जलाली और पाक नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरे साथ निकालिएगा पतरस का पहला ख़त, उसका 4 बाब, उसकी 18 आयत में यूँ मरकूम है, और जब रासबाज ही मुश्किल से नजात पाएगा तो बेदीन और गुनाहगार का क्या ठिकाना। आमीन। जी आज़ीज़ बहनों और भाइयों, कलाम में लिखा है कि जब रासबाज ही मुश्किल से नजात पाएगा। रोमी के ख़त में लिखा है कि इंसान जो है वो एक दीवार बनाता है, और खुदा जो है वो कहते हैं कि इस दीवार को आग में से गुज़रना है। और वो जो इंसान है वो दीवार बना रहा है, तो उस दीवार पर देखना है कि हम किस किस्म के रद्दे लगा रहे हैं, सोने चांदी के, गारे के या ईंट पत्थर के। उस दीवार को हमने वॉच करना है, उस दीवार पर हमने गौर व खौस करना है कि हम किस किस्म की ये जो दीवार है बना रहे हैं, क्योंकि इस दीवार ने आग में से गुजरना है। और जब ये दीवार आग में से गुजरेगी तो ये जो रद्दे लगे हुए हैं ये रह जाएंगे या इनका क्या हाल होगा। आज सोचें, आपके पास वक्त है कि आप किस किस्म के रद्दे लगा रहे हैं। कलाम में लिखा है कि हम बेशक बड़े बड़े गुनाह नहीं करते, लेकिन छोटी छोटी बातों में भी हम खुदा को नाराज़ कर देते हैं। और यहाँ पर साफ लिखा है कि जब रासबाज ही मुश्किल से नजात पाएगा तो जो बेदीन है, जो गुनाहगार है, उसका क्या ठिकाना होगा, कि उन लोगों के साथ क्या होगा। आप सोचें, आज आपके पास वक्त है कि एक जो रासबाज इंसान है वही इतनी मुश्किल से नजात पाएगा, तो जो गुनाहगार हैं उनका कहाँ पर ठिकाना होगा। वो किस कदर तकलीफ़ में होंगे, उनको कितनी सज़ा मिलेगी और कितनी बड़ी मिलेगी। आज सोचिए, आपके पास वक्त है, आज मौका है कि आपने खुदा के हज़ूर ठहरना है और अपने आप से सवाल करना है कि मैं कौन से रास्ते पर जा रहा हूँ, मैं किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, मैं किस तरह के रद्दे लगा रहा हूँ। अगर आपके रद्दे अच्छे हैं तो आप खुदा की बादशाही में ज़रूर जाएंगे, आप ज़रूर नजात पाएंगे। लेकिन अगर आप गुनहगार हैं तो फिर सोचें कि आपका ठिकाना कहाँ पर होगा। इसी तरह मेरे साथ देखिएगा, इमसाल की किताब, उसका 11 बाब, उसकी 31 आयत में लिखा है, देख सादक को ज़मीन पर बदला दिया जाएगा तो कितना ज़्यादा शरीर और गुनाहगार। जी अजीज़ बहनों और भाइयों, लिखा है कि सादक को ज़मीन पर बदला दिया जाएगा। सादक का मतलब है सच्चाई, यानी कि रासबाज जो सच्चाई से चलता है। अगर उसको बदला दिया जाएगा तो कितना ज़्यादा शरीर को और गुनाहगार को मिलेगा। अगर रासबाज का ठिकाना मुश्किल से मिल रहा है तो जो गुनाहगार है, जो शरीर इंसान है, उसको किस कदर सज़ा मिलेगी, उसको किस कदर ठिकाना जो है वो खुदा के हज़ूर मिलेगा। आज सोचें, आप सोचें, क्योंकि आपके पास वक्त है। ये ना हो कि ये वक्त जो है आपके हाथ से निकल जाए। रोमियो का ख़त, उसका 2 बाब, उसकी 6 आयत में लिखा है, चुनाचे हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ इसलिए मसलूब की गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए, ताकि हम आगे को गुनाह की ग़ुलामी में ना रहें। जी अज़ीज़ बहनों और भाइयों, पुरानी इंसानियत जो है, पहले हम गुनाह आलूदा थे, यानी कि हम गुनाह की ज़िंदगी गुजार रहे थे, हम गुनाह के ग़ुलाम थे। और जब यीशु मसीह मसलूब हुए हैं तो उनके साथ हमारी पुरानी इंसानियत जो है वो ख़त्म हो गई, यानी कि गुनाह की ज़िंदगी को ख़त्म कर दिया गया। और जब वो मसलूब हुए तो हम गुनाह से पाक हो गए। उन्होंने अपनी जान को कुर्बान करके, अपनी जान का फ़िदिया देकर हमें गुनाहगारी की ज़िंदगी से पाक ज़िंदगी में दाखिल किया, ताकि हम आगे को गुनाह की ग़ुलामी में ना रहें, बल्कि हम आज़ाद ज़िंदगी गुजारें, पाक ज़िंदगी गुजारें, पाकीज़गी वाली ज़िंदगी जो है हम मसीह में रहते हुए गुजारें। आज ज़रूरत है कि आपने
گناہ کو ترک کرنا ہے، گناہ کو اپنی زندگی سے ختم کرنا ہے۔ جس طرح مسیح نے ہمارے گناہوں کو دور پھینک دیا اپنی جان دے کر، آج آپ نے ان گناہوں کو دور پھینکنا ہے توبہ کر کے، اور غلامی کی زندگی نہیں گزارنی بلکہ آزادی کی زندگی گزارنی ہے مسیح میں رہتے ہوئے۔ اسی طرح میرے ساتھ دیکھیے گا، رومیو 1 اس کی 8 آیت میں، 1 باب 8 آیت میں لکھا ہے، اول تو میں تم سب کے بارے میں یسوع مسیح کے وسیلہ سے اپنے خدا کا شکر کرتا ہوں کہ تمہارے ایمان کا تمام دنیا میں شہرا ہو رہا ہے۔ جی عزیز بہنوں اور بھائیوں، عبرانیوں کا خط اس کا 10 باب اس کی 31 آیت میں لکھا ہے، زندہ خدا کے ہاتھوں میں پڑنا ہولناک بات ہے۔ جی عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا کے ہاتھوں میں پڑنا ہولناک بات ہے، یعنی کہ بہت بڑی بات ہے۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو گناہ گار ہیں، وہ بڑی مشکل سے اس ہولناک سزا سے بچیں گے، کیونکہ گناہ گار کا ٹھکانہ جو ہے وہ آگ اور گندک کی آگ میں ہے، اور جو راست باز ہیں اگر وہ بچ گئے تو وہ خدا کی بادشاہی میں ضرور داخل ہوں گے۔ آج سوچیں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور بادشاہی کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح میرے ساتھ دیکھیے گا، رومیو کا خط اس کا 9 باب اس کی 27 آیت میں لکھا ہے، اور یہ سایہ اسرائیل کی بابت پکار کر کہتا ہے کہ گو بنی اسرائیل کا شمار ریت سمندر کی ریت کے برابر ہو تو بھی ان میں سے تھوڑے ہی بچیں گے۔ آمین۔ یہاں پر یہ سایہ نبی جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بنی اسرائیل کے لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، یعنی کہ ان کا جو شمار ہے وہ ریت کے ذروں کے برابر ہوتا ہے۔ جس طرح بہت زیادہ ریت ہے، اس طرح بہت سارے لوگ ہیں، بنی اسرائیل ہیں، اور ان میں سے تھوڑے ہی بچیں گے جو راست باز ہوں گے، جو خدا کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنے والے لوگ ہوں گے، جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں، جو پاکیزہ لوگ ہیں، وہی بچیں گے۔ بے شک وہ شمار میں بہت زیادہ ہیں، لیکن وہ سارے خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے۔ وہی ہوں گے جو خدا پر ایمان رکھتے ہیں، جو خدا کے حکموں پر چلتے ہیں، جو خدا کے بتائے ہوئے راستوں پر چلتے ہیں، وہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ بہنوں اور لیکن جو خدا سے صاف صاف لکھا ہے کہ جو راستہ سکڑا ہے، جو چھوٹا راستہ ہے، اس میں جانے والے بھی تھوڑے لوگ ہیں۔ آج آپ نے تھوڑوں میں داخل ہونا ہے۔ جو راستہ سکڑا ہے اور جو ہمیں بچاتا ہے، اور جس کو پانے والے لوگ بہت کم ہیں، کیونکہ یہ راستہ ہمیں زندگی کی کو پہنچاتا ہے، یعنی کہ ہمیشہ کی جو زندگی ہے، جو خدا نے بادشاہی قائم کی ہے، اس کی طرف جانے والے تھوڑے لوگ ہیں۔ لیکن جو جہنم کی طرف جانے والے ہیں، وہ راستہ بھی کشادہ ہے اور لوگ بھی زیادہ ہیں، وہاں پر زیادہ لوگ جائیں گے۔ لیکن آپ نے وہاں پر جانا ہے جہاں پر کم لوگ جائیں گے، اور جو راستہ سکڑا ہے آپ نے اس میں سے گزرنا ہے، کیونکہ ہم نے خدا کی بادشاہی میں جانا ہے، کیونکہ ہم نے زندگی کی طرف جانا ہے، ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کرنا ہے، اٹرنل لائف کو حاصل کرنا ہے، اور یہی ہمارے یہوہ خدا کی مرضی ہے، اور یہی اس کے بیٹے یسوع مسیح کی ہماری بابت مرضی ہے۔ ہم نے خدا کی مرضی کو پورا کرنا ہے، اور لکھا ہے کہ جب راست باز ہی جو ہیں وہ مشکل سے اس راستہ سے گزریں گے، تو جو گناہ گار ہیں وہ اس سکڑے راستے میں سے کیسے گزر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اس بات کو سوچیں، مسیح کو قبول کریں اور خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں، اور سکڑے راستے کو اپنائیں جو ہمیشہ کی زندگی ہے، اور جو میرے اور آپ کے خدا کی مرضی ہے۔ آئے اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ کو اور مجھے بہت سی برکت دے۔ آمین، ہاللیلویہ۔